अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार ख्वाजा ख्वाजगाह वालिये बेकसा शहंशाह हिंद अताए रसूल हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का एक ऐसा वाक़या जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होगा। नाज़रीन मोहतरम, खान आसिफ ने कभी कहा था, अहले हक की रिवायतों के अमीन कूचाए वहमो यकीन ही यकीन, जुल्मते शब में एक शम्माए हरम, दस्तो वहशत में एक मुसाफिर दी, 9 सदियों से हिंद के सुल्तान ख्वाजाए ख्वाजगाह ख्वाजा मोइनुद्दीन ख्वाजा मोइनुद्दीन। नाज़रीन मोहतरम, आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत सन 536 हिजरी सिस्तान में हुई, जबकि वफात सन 633 हिजरी अजमेर शरीफ राजस्थान में हुई। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का इसमें गिरामी सैयद मोइनुद्दीन हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैह और आपके वालिद मोहतरम का नाम हजरत गयासुद्दीन हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैह था। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इल्म की तलाश में तवील सफ़र किए और फिर आप अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंच गए और आप हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दस्ते मुबारक पर बैत हासिल कर लिए। बर्र सगीर पाको हिंद में आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह सिलसिला चिश्त के बानी हैं और सुल्तानुल हिंद अताए रसूल शहंशाह हिंद और गरीब नवाज जैसे अलकाबात के मालिक हैं। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान महमूद गजनवी सोमनाथ की जंग हार जाता, मगर ऐन लड़ाई के दौरान उसे मशहूर बुजुर्ग हजरत शेख अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का बख्शा हुआ खरका याद आ गया और फिर सुल्तान ने इसी खरका मुबारक को दोनों हाथों में लेकर दुआ फरमाई और दुश्मन की बसात उलट दी और सुल्तान महमूद गजनवी फतेह को हासिल कर लिया, फातेह करार पा गया। फिर तारीख ने इसके नाम को बुत शिकन की हैसियत से महफूज कर लिया, मगर इस सुल्तान महमूद गजनवी की औलाद इस विरसे की हिफाजत ना कर सकी और एक अजीमुशान बुजुर्ग की दुआ से हासिल की हुई अजीमुशान सल्तनत को इसके बेटों ने, इसकी आल औलाद ने गवा दिया। और दोस्तों, इसी तरह का कुछ हाल शहाबुद्दीन गौरी का भी था, क्योंकि नाज़रीन इसे भी हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह गरीब नवाज सरकार की दुआओं की ही बदौलत पृथ्वीराज चौहान पर गलबा हासिल हुआ था, मगर गौरी के आल औलाद भी इन दुआओं की तासीरात को बरकरार ना रख सके। पृथ्वीराज चौहान का शहाबुद्दीन गौरी के साथ तो मार्का यानी जंग तो हर कोई जानता ही है, लेकिन दोस्तों हम यहाँ पर आपको बताते चलें कि ये बहुत कम लोग जानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ भी बरसरे पैगार रहा और उसने हर एक वो तरीका इख्तियार किया कि किसी भी तरह इस मुसलमान दरवेश को हराकर इस पर गलबा हासिल कर सके, मगर वो हमेशा नाकाम ही रहा। और दोस्तों, आज इसी ही किस्म का वाक़या हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, पृथ्वीराज समझ चुका था कि एक मुसलमान दरवेश से इस तरह से मुकाबला करना उसके हक में ठीक नहीं होगा और उसे पता था कि सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह से मुकाबला करके वो कभी भी कामयाब नहीं हो सकेगा। फिर बेबस होकर उसने दूसरा तरीका इख्तियार करने का इरादा किया। उसने आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मुकाबला किसी बड़े हिंदू महंत या जादूगर से कराने का सोचा। इसका ख्याल था कि वो जादूगर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का मुकाबला आसानी से कर लेगा और आप रहमतुल्लाह अलैह को शिकस्त दे देगा। चुनांचे इसी मकसद के लिए पृथ्वीराज ने उस जमाने के मशहूर पुजारी शादी देव से राब्ता किया और उससे इस काम को करने के लिए कहा। शादी देव, जो कि हिंदू धर्म का एक बहुत बड़ा महंत था और साथ ही साथ वो जादूगरी के इसरार और रुमूज भी जानता था, यानी वो एक अच्छा जादूगर भी था, उसने राजा पृथ्वीराज चौहान को ये जवाब देते हुए इस काम को करने से माजूरी का इरादा किया कि जिस दरवेश की बात आप कर रहे हैं वो बड़ा साहिब कमाल दरवेश है, इसका मुकाबला मैं हरगिज नहीं कर सकता। राजा ने इसके बावजूद जिद करते हुए शादी देव को आमादा करने की भरपूर कोशिश की, तो शादी देव ने जवाब दिया कि अलबत्ता राजा, ये बात जरूर हो सकती है कि मैं उस दरवेश से जादूगरी से मुकाबला करके देखूं। राजा इस पर राजी हो गया। चुनांचे शादी देव ने अपने तमाम साथी जो कि जादू जानते थे उन सबको जादू के कुछ मंत्र बता दिए
اور ان کو کہا کہ جب ہم اس فقیر کے سامنے جائیں، اس درویش کے سامنے جائیں، تو میرے ساتھ تم بھی ان منتروں کو جاپ کرنا پڑھنا، اس طرح اس فقیر کو ہمارے سے مقابلہ کرنے کی جرت نہ ہو سکے گی۔ اس کے بعد شادی دیو اپنے ساتھیوں کے ہمراہ انا ساگر کی جانب روانہ ہو گیا۔ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ تک پہنچ کر اس نے یعنی شادی دیو اور اس کے ساتھیوں نے منتر پڑھنے شروع کر دیے۔ اس بات کی اطلاع جب آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے خادم نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو دی کہ شادی دیو اپنے بہت سارے ساتھیوں کو ہمراہ لے کر جادو کی مدد لے کر آپ کی طرف بڑھ رہا ہے، تو آپ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، فکر نہ کرو، ان کا جادو اثر نہ کرے گا، یہ دیو اب سیدھے راستے پر آ جائے گا۔ اتنا فرمانے کے بعد سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھنے میں مشغول ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد شادی دیو اپنے ساتھیوں کے ہمراہ بڑے ہی متکبرانہ انداز میں منتر کا جاپ کرتا ہوا، منتر پڑھتا ہوا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نزدیک آ گیا۔ آپ نے نماز مکمل کر لی تھی۔ سلام پھیرنے کے بعد جیسے ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان پر نگاہ ڈالی تو وہ تمام ساتھی اپنی اپنی جگہ ہی ٹھہر گئے، اور ان تمام ساتھیوں کی جو شادی دیو کے ساتھ آئے تھے ان کی زبانیں اپنے آپ ٹھہر گئی، بند ہو گئی، اور شادی دیو پر پڑنے والی ایک ہی نگاہ سے اس کے دل کی دنیا بدل گئی۔ وہ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کھڑا ہوا تھر تھر کانپ رہا تھا، اور اس کی زبان سے اب منتر پڑھنے کے بجائے رحیم رحیم نکل رہا تھا۔ وہ اپنی زبان سے منتر پڑھنا چاہ رہا تھا، لیکن اس کی زبان سے صرف رحیم ہی رحیم نکل رہا تھا، اور اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ اس کے ساتھی جو اس کے ساتھ آئے تھے، جب انہوں نے اس کو منتر پڑھنے کے بجائے رحیم رحیم کہتے ہوئے دیکھا تو وہ اس کو ہوش میں لانے کے لیے اسے نصیحت کرنے لگے، مگر شادی دیو کے دل میں تو انقلاب برپا ہو چکا تھا، اور اس کی کیفیت دیوانوں جیسی ہو گئی۔ اس نے پجاریوں پر حملہ کر دیا۔ اس کے ہاتھ میں لکڑی، ڈنڈا یا پھر پتھر، جو کچھ بھی آیا، جو کچھ بھی ہاتھ لگا، تو اس نے اس کے ہی خود کے ساتھیوں پر حملہ کر دیا، کسی کے سر پھاڑے، کسی کو زخمی کیا۔ اس کے ساتھیوں نے وہاں سے راہ فرار اختیار کر لی، وہاں سے بھاگ گئے۔ اس کی حالت دیکھ کر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک خادم کو پانی سے بھرا ہوا پیالہ دے دیا کہ یہ تم شادی دیو کو دے دو۔ شادی دیو نے پھر وہ سارا پانی پی لیا، اور پانی پیتے ہی اس کی حالت بالکل ٹھیک ہو گئی۔ وہ اسی لمحے آپ رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر گیا اور کفر سے توبہ کر کے اسلام لے آیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے ہمارے خواجہ غریب نواز سرکار کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا خواجہ ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔